बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 10 जनवरी बरोज इतवार हम बात करेंगे नैब केपीके का कड़ा वार। मौलाना फजल रहमान के परखचे उड़ गए। अब्दुल गफूर हैदरी बमुकाबला शेख रशीद अहमद। इसके अलावा JUIF का भांडा कैसे फूट गया, इसकी डिटेल मुकम्मल तफसीलात आपके सामने रखूंगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपके कोई सवालात होते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप वो सवालात भी पूछ सकते हैं। अब हम आ जाते हैं आज के टॉपिक की जानिब। मैं आपको बता दूं कि किसी को इक्तदार की लत या आदत पड़ जाए तो वो फिर जाते ही जाती है, और यही हाल मौलाना फजल रहमान के साथ है। फजल रहमान 2018 के इलेक्शन में जब से कौमी असम्बली से बाहर हुए हैं, बल्कि मैं तो यूं कहूंगा कि कैसे उनको पूरे KPK से 2013 में जो है वो फारिग किया गया, फिर 2018 में उनको अपने आबाई हलके से भी मुंह की खानी पड़ी। उसके बाद से उनको समझ नहीं आ रही, किसी न किसी तरीके से वो PTI की इस वफाकी हुकूमत को चलता करें और अपना रास्ता हमवार करें, जो चाहे आसिफ अली जरदारी आए या नवाज शरीफ आए, क्योंकि जिसका भी इक्तदार हो, किसी और की कुर्सी कौमी असम्बली के इस मुकद्दस ऐवान में हो ना हो, लेकिन मौलाना फजल रहमान की कुर्सी हमेशा ही रहती थी। लेकिन यह पहला मौका है कि फजल रहमान की कुर्सी जो है वो नजर नहीं आ रही, और उन्हें समझ नहीं आ रही कि किस तरह वो ये कुर्सी वापस लें। लेकिन अब हालात इसके बरक्स नजर आ रहे हैं, क्योंकि उन्होंने जो पिछली 2 हुकूमतों में मजे लूटे थे, आसिफ अली जरदारी की हुकूमत में और नवाज शरीफ की हुकूमत में, अब उसका हिसाब देना पड़ रहा है। और नैब की जानिब से आए दिन उन पर ऐसे रेफरेंसेस दायर होते हैं कि जिनका जवाब देना उसके लिए जरूरी हो गया है। अभी 4 दिन पहले उसका अहम फ्रंटमैन जो था मूसा खान, उस पर एक रेफरेंस दायर होता है। इसके अलावा 26 सवालात पर मुश्तमिल जो नैब KPK की जानिब से सवालनामा भिजवाया जाता है, उसमें भी उनसे अब्दुल खैल की प्रॉपर्टी, DI खान की प्रॉपर्टी, इस्लामाबाद की प्रॉपर्टी और जो इससे हट के कमर्शियल प्रॉपर्टीज उनके बेटे के नाम या उनके फ्रंटमैनों के नाम पे हैं, उनको नोटिस जारी किए जाते हैं कि इनके सवालात के जवाब दें। इनसे मौलाना फजल रहमान अभी निकले नहीं होते कि नैब KPK का इस जनवरी में बड़ा वार होता है। वो आपको बता दूं कि नैब KPK ये अहम फैसला करता है कि वो अपना एक एहतसाब अकाउंटेबिलिटी का नया डिपार्टमेंट लॉन्च करने जा रहा है, और KPK में, और इस हवाले से कि सिंध की जो हुकूमत है वो शायद एहतसाब को उस तरह से फरोग ना दे रही हो जिस तरह से KPK हुकूमत इसको आगे बढ़ाना चाहती है। और KPK में जो अहम अफराद हैं, सियासी अफराद, या जिन्होंने जो है वो करप्शन के मजे लूटे हैं और जिन्होंने पिछले दौरे हुकूमत में इक्तदार के मजे लूटे हैं, यकीनन उनके लिए ये जो नया डिपार्टमेंट खुलने जा रहा है, ये जो अकाउंटेबिलिटी को बढ़ाने का, वुसअत देने का फैसला किया गया है, इसमें उनके लिए इंतहाई जो है वो खतरे की बात है। और उन्हें समझ नहीं आ रही कि वो किस तरह इसको हैंडल कर पाएंगे, क्योंकि यह बात यहीं तक नहीं रुकती, बल्कि वफाकी हुकूमत की जानिब से कुछ अहम इकदाम भी सामने आ रहे हैं। और जराए का यह भी कहना है कि नैब ओवरऑल जो है वो पूरे पाकिस्तान में 25 से 30 नई अकाउंटेबिलिटी कोर्ट खुलने जा रही हैं, जिससे जो है वो मजीद केसेस को जो है वो पांव लगेंगे, तेजी आएगी, और इस हवाले से वो अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचेंगे। अब मैं आपको बता दूं, एक जानिब तो यह सिलसिला है कि फजल रहमान को यह हिसाब देना पड़ रहा है, और नैब का एक से एक कड़ावार उन पर जो है वो आ पड़ता है। साथ ही साथ उन्होंने 19 तारीख को एक ऐलान कर रखा है कि वो इलेक्शन कमीशन के सामने जो है वो एहतजाज करेंगे। आज अब्दुल गफूर हैदरी उनकी पार्टी के अहम रहनुमा हैं, उनकी जानिब से एक बयान आता है, और यह बयान किसी और तनाजुर में नहीं बल्कि शेख रशीद अहमद ने कुछ दिन पहले जब वजारत दाखिला की कुर्सी संभाली, उसके बाद फजल रहमान ने 19 के एहतजाज की कॉल दी, तो शेख रशीद ने कहा कि आप आए जरूर इलेक्शन कमीशन के सामने, जो हमें हदायत हैं, हम आपके एहतजाज को नहीं रोकेंगे और आपको जो है वो खुला मैदान देंगे। लेकिन हालात यही बता रहे हैं कि वो कहते हैं दिखाएं दाएं और जो है वो लगाएं बाएं। ऐसा ही शेख रशीद अहमद कुछ करने जा रहे हैं, जिसको अब्दुल गफूर हैदरी ने शायद भांप लिया है, और आज उसकी भड़ास निकाली है उन्होंने। और उन्होंने कहा कि हम जो है वो, अगर लोग हमारे एहतजाज में ज्यादा आ गए तो 19 तारीख को हम इसको धरने में कन्वर्ट कर देंगे, और 19 को इलेक्शन कमीशन के सामने ये एहतजाज नहीं होगा, प्रोटेस्ट नहीं होगा, बल्कि ये धरना होगा। लेकिन ये बात यहां तक रुकती तो खैर था, शेख रशीद अहमद की जानिब से जो है वो ये
یہ رپلائی آتا ہے کہ ہم اب جو ہے وہ وزارت داخلہ کو ایکٹیو کریں گے اور اس حوالے سے جو بھی اقدام ضروری ہوا دھرنے کے لیے وہ ہم کریں گے۔ اور عبدالغفور حیدری کی جانب سے ایک اور معصومانہ خواہش آتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کنٹینر کا بھی کہا گیا تھا لیکن ابھی تک ہمیں کنٹینر نہیں دیا جا رہا، اگر ہمیں کنٹینر دیا جاتا ہے تو ہمیں جو ہے وہ دھرنے میں مزید سہولت ہو جائے گی اور ہم اس احتجاج کو جہاں تک نہیں روکیں گے بلکہ اس کو جو ہے وہ اسلام آباد کی طرف رواں دواں کریں گے۔ اب یہ تو تھی ان کی زبانی بھڑاس جو انہوں نے نکالی، لیکن حقیقت اس کے کچھ اور برعکس ہے جس کا آج اندیا شیخ رشید احمد نے دیا، اور انہوں نے کہا کہ پی ڈی ایم کے غبارے سے کیسے ہوا نکل چکی ہے۔ مریم نواز نے خاص طور پر پی ڈی ایم کو، نون لیگ کو ایک اندھے کنویں میں دھکیل دیا ہے، اور یہ اس کی ناعاقبت اندیشانہ پالیسیز ہیں کہ جو اس حکومت کو جو ہے وہ مزید ٹائم دے رہی ہیں اور اس اپوزیشن کو جو ہے وہ گڑے میں پھینک رہی ہیں، اور کسی حوالے سے یہ نہیں لگ رہا کہ یہ اپوزیشن کسی طور پر پی ڈی ایم جو ہے وہ اپنے مقاصد میں کامیاب ہو۔ لیکن فضل الرحمان کی خواہش ہے کہ وہ نہیں مکتی، وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ وہ کسی نہ کسی طرح اسمبلی کی طرف اپنی راہ ہموار کریں، کسی طرح انہیں الیکشن میں دوبارہ موقع ملے اور وہ کرسی جو ان سے چھینی گئی ہے اسے دوبارہ مل سکے۔ لیکن حالات اس کے بالکل برعکس نظر آ رہے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہمارے راستے نہ روکے جائیں، اگر ہمارے راستے روکے گئے تو ہم وہیں پہ دمادم مست قلندر کر دیں گے۔ میں آپ کو بتا دوں، عمران خان صاحب کی جانب سے کچھ دن پہلے ایک بیان آتا ہے اور اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ ان کو کھلی چھوٹ دی جائے گی، ان کو اس حوالے سے کسی قسم کی رکاوٹ کا سامنا نہیں ہوگا، بلکہ ہماری حکومت کی جانب سے ان کو فیسیلیٹیشن پرووائڈ کی جائے گی۔ یہ آئیں کچھ دن وہاں پہ ایک ہفتہ بیٹھیں اور اپنے مطالبات بتائیں تاکہ ان کو پتہ چلے دھرنا کس چیز کا نام ہے۔ انہوں نے 1-2 مہینے پہلے بھی ایک دھرنا دے کے دیکھ لیا ہے، لیکن اس کی خواہش ہے کہ وہ نہیں مٹ رہی، اور بلاول بھٹو بھی روپوش ہیں اس حوالے سے، مولانا فضل الرحمان بھی روپوش ہیں، اور اب تو مریم نواز کے ساتھ جو اس دن پریس کانفرنس میں ہوا جب وہ کوئٹہ پر سیاست کرنے جا رہی تھی، لیکن میڈیا نے ان کو ایسا آئینہ دکھایا اور ایسی ان کو منہ کی کھانی پڑی کہ ہم سب حیران رہ گئے کہ یار ایسے بھی ان سے پوچھا جا سکتا ہے کہ یہ لوگ جنہوں نے کھلے عام قتل و غارت گری اپنے دور میں کی تھی، ان کو وہاں ان مظلوموں کے گھر تک جانا نصیب نہ ہوا، لیکن بعد میں یہ اس کو کیش کرانے کے لیے دھرنے کو، اپنی تحریک پی ڈی ایم کو آگے لے کے جانے کے لیے یہ لوگ کوئٹہ کا بھی راستہ اختیار کرتے ہیں، اور ان کے منہ سے 2 لفظ بھارت کے لیے نہیں نکلتے۔ یہ لوگ اپنے ملک کے ملکی سلامتی اداروں کو تو ٹارگٹ کر سکتے ہیں، لیکن یہ لوگ مودی کے بارے میں 2 لفظ نہیں بول سکتے، یہ کلبھوشن کے بارے میں 2 لفظ نہیں بول سکتے۔ تو انتہا کی ان کی جو ہے وہ اب فرسٹریشن ہے، اور جس فرسٹریشن کو مولانا فضل الرحمان پچھلے 4-5 روز سے وہ سامنے نہیں آ رہے، عبدالغفور حیدری کو شیخ رشید احمد کے سامنے مقابلے میں کر دیتے ہیں، لیکن یہ جے یو آئی ایف کے لیے ایک لحاظ سے ان کا بھانڈا پھوٹ گیا ہے، اور ان کی جو ہے وہ یہ تحریک مزید دبتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوں گی اور نیب کی جو بھی کاروائیاں ہوں گی اس حوالے سے ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔